मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। मुफ्ती साहब क्या ऐसी वीडियो बनाकर जिसमें फहाशी ना हो यूट्यूब फेसबुक वगैरह में अपलोड करना जायज़ है, जैसे नादिर अली भाई वीडियो और फन वालों की वीडियो देखकर आपने उनकी तारीफ की, इसमें बेहद नहीं है। तो कैसे जहाँ जायज़ है बशर्ते कि मजाक में किसी को तकलीफ ना हो, और अगर तकलीफ हो तो उसकी तलाफी हो जाए। जैसे प्रैंक वाले तकलीफ देके फिर सॉरी वॉरी करके मना लेते हैं उसको, सेट हो जाए। तो अगर ऐसा है तो फिर जायज़ है, लेकिन ऐसी तकलीफ जिसमें उसकी बेइज्जती हो, वो दिल पे ले जाए, बाज़ दफ़ा नहीं भी मना रहे होते। हमारे सामने तो वो वाले प्रैंक आते हैं जिसमें वो मान लेते हैं, जो तबीयत से ढूंढ दिया होता है जिन लोगों ने, वो नहीं आ रहा होता। लेकिन देखो, ये प्रैंक बनाना बेहयाई ना हो, जायज़ तो है, यूट्यूब पे अपलोड भी जायज़ है, कमाई भी जायज़ है। लेकिन अल्लाह ने ज़िंदगी हमें दी है बहुत ही अच्छा। और दूसरा काम देखो, मजाक जो है ना, मजाक चटनी की तरह होता है। मजाक क्या होता है? चटनी की तरह। खाने में थोड़ी सी चटनी हो या कुछ अचार वचार हो तो खाने का टेस्ट बढ़ जाता है। अब आपने चटनी ही से खाना शुरू कर दिया तो आते हैं आपकी गल जाएंगी थोड़े दिनों में। तो मजाक ही आपने असल चीज बना ली, असल प्रोग्राम ही A to Z मजाक है। तो जायज है, मैं नहीं कह रहा नाजायज है, लेकिन ये शरीयत के मिजाज के खिलाफ, क्योंकि अल्लाह ने हमें पैदा किया है बड़े कामों के लिए। तो बड़े काम के दौरान, जैसे मैं यहाँ इस्लाही बयान कर रहा होता हूँ, दरमियान में एक चुटकुला आ गया मजाक, मैं यहाँ मज़ाहिया प्रोग्राम पेश करने तो नहीं बैठा होता ना, यहाँ बैठते A to Z लतीफ़े ही लतीफ़े। तो असल काम कुछ और होना चाहिए, उसमें इंसान दरमियान में थोड़ा सा मजाक भी हो जाए, फ्रेश हो जाता है। जैसे टीचर स्कूलों में पढ़ाते हैं तो पढ़ाई के दौरान थोड़े से चुटकुले भी सुनाते हैं, हमारे उस्ताद भी सुनाया करते थे। बयान में आ गया थोड़ा कोई चुटकुला आ गया, तो अपनी जिंदगी में मजाक को इतना ही रखना चाहिए। कॉमेडियन बन जाता, सुबह शाम मजाक ही मजाक, इससे इंसान के अपने दिल का सुकून सबसे पहले खराब होता है। अक्सर कॉमेडियन, जितने कॉमेडियन होते हैं ना, सबकी बात नहीं कर रहा, इनमें ज्यादातर डिप्रेशन के मरीज होते हैं, बन जाते हैं। क्योंकि आप जो असल अल्लाह ने बड़ा काम दिया है आपको, कोई और तरह से इंसानियत की खिदमत करो। आप कोई खाने पकाने की तरकीबों वाले चैनल भी अच्छे हैं, वो कम से कम खाना तो सिखा रहे हैं ना, पकाना के, यार ये भी खाओ ये भी खाओ। 6 आदमी खुद ही घर में बनाना सीख ले, या खवातीन बना के मियाँ को खिलाएं, या दावतें करें, वो भी समझ में आता है। लेकिन A to Z मजाक तो जायज़ है, मैं नहीं कह रहा कोई हराम है ना जायज़ है, लेकिन बहरहाल पसंदीदा नहीं। जैसे स्नोकर क्लब है एक साहब का, मुझे कहने लगे मैंने स्नोकर क्लब खोला हुआ है और इतनी मैं फीस लेता हूँ, 1 घंटा लड़के स्नोकर खेलते हैं। नहीं, नाजायज़ तो नहीं है, क्योंकि वो कोई बेहयाई तो नहीं हो रही, खेल ही है ना, इंटरटेनमेंट है, कोई हराम इंटरटेनमेंट नहीं। लेकिन कोई और अच्छा काम कर लो भाई, कोई और काम कर लो जिसमें लोगों को, सब्जी बेचने वाला भी तो काम कर रहा है ना, उसमें फायदा है। स्नोकर में क्या टाइम वेस्टिंग, लोग आ रहे हैं और 1 घंटा 2 घंटे खाम खा के टाइम वेस्ट करके जा रहे हैं। तो जब ये जिंदगी की लम्हात खत्म होंगे, उस वक्त एहसास होगा इंसान को कि मैंने कितना कमा सकता था और मैंने क्या घाटे के सौदे किए। तो वक्त सबसे कीमती चीज़ है, इसको कीमती कामों में लगाओ, सिर्फ पैसा कमाने में नहीं लगाओ। पैसा भी कमाओ, लेकिन ऐसी चीज़ को आमदन का जरिए। देखो, डॉक्टर भी बहुत पैसा कमा लेते हैं, जो बड़े बड़े डॉक्टर हैं, लेकिन उन पे हमें क्यों एतराज़ नहीं है? भाई ठीक है, आप करोड़ों रुपए कमाओ, लेकिन हज़ारों की ज़िंदगी में तो बचा ली ना उसने। एक आदमी ने मुझे बताया, ये डॉक्टर है, इसकी इतनी तनख्वाह है, लाखों रुपए, एक ऑपरेशन, एक टांके के इतने पैसे ले लेता है ये, देखो। मैंने कहा यार, जितने भी डबल ले लें, जिंदगी तो बचाई ना इसने लोगों की। तो इंसान की कीमत कोई हो सकती है? तो आप पैसा खूब कमाएं, लेकिन उसके बदले में कौम को भी तो कुछ देना। कौम को आप क्या दे रहे हैं? सिवाय प्रैंक और सिवाय स्नोकर और वीडियो गेम के कुछ नहीं दे रहे। तो ये फिर मजेदारी वाली बात नहीं है। इसलिए बस मजाक को हल्का फुल्का रखना चाहिए, इसके बाद असल काम। और उस मजाक में मजा भी आता है, उस मजाक में मजा। अगर मजाक ही की महफिलें हो फिर नहीं आता ठीक है, वो महफिल ही मजाक की हो तो ये अक्सर डिप्रेशन में चले जाते हैं कॉमेडियन जितने हैं। हंसाते हंसाते खुद बेचारे पागल हो जाते हैं, क्योंकि एक चीज जो जिसके लिए इंसान को पैदा नहीं किया गया, उसको अपनी जिंदगी का ओढ़ना बिछोना बना लिया। वो नेचुरल थोड़ी है, वो मसनूई है। मसनूई चीजों में आज मैं एक दोस्त से बात कर रहा था कि जो लोग सिंगर होते हैं ना, गाने गाते हैं और गानों की धुनें बनाते हैं,
آپ دیکھ لیں ان کی زندگی، ان میں اکثر ڈپریشن کے مریض ہوتے ہیں، حالانکہ گانا سننے سے لوگوں کو ایک ذہنی تفریح ملتی ہے نا، گانا سننے سے وقتی طور پر لوگوں کی ذہنی تفریح ملتی ہے، تو جس کو سنا رہے ہیں اس کو تو ذہنی تفریح مل رہی ہے، جو گانے والا ہے وہ خود ذہنی تفریح میں، وجہ کیا ہے؟ وہ سارا دن یہی کر رہا ہے، ایک نے 24 گھنٹے میں ایک گانے سننا صحیح کام نہیں ہے، کہیں سننا شروع کر دیں۔ میں ایک مثال سمجھانے کے لیے دے رہا ہوں کہ ایک آدمی نے سارا دن میں 2 گانے سنے گا، 3 گانے سنے گا، تھک جائے گا، اپنا دوسرے کام میں لگ جائے گا۔ جو گا رہا ہے وہ تو سارا دن کیا کر رہا ہے؟ وہ تو موسیقی کی دھنوں میں ہر وقت پاگل ہو جاتا ہے آدمی۔ تو اس لیے فنکار، اداکار اور میوزیشین جو ہے نا، زیادہ تر یہ بیچارے ڈپریشن میں گئے ہوئے ہوتے ہیں۔ سب کی بات نہیں کر رہا، ہو سکتا ہے کوئی نہ گیا ہو، لیکن اکثر ان میں ایسا ہی ہوتا ہے، آخری عمر میں پھر یہ عجیب سے ہو جاتے ہیں۔ تو نیچرل لائف جو ہے نا اس کو فوکس کرو، مذاق ایسے ہو جیسے کھانے میں چٹنی، 2 نوالے یہاں سے لے لی، باقی اصل دال ہے، آپ نے الٹا کر دیا، دال کو چٹنی بنا دیا اور چٹنی کو دال۔ اب آپ دال سے روٹی لگا لگا کے چٹنی کا نوالا بھر بھر کے لے لو، اچار کے اتنے بڑے بڑے ٹکڑے کھا رہے ہو گوشت کی طرح، اچار آتے کی ایسی کی تیسی ہو۔ باقی یہ کہ مذاق محفل میں تھوڑا بہت ہونا چاہیے، چٹنی کا کام دیتا ہے۔ تو ماہر نفسیات بھی کہتے ہیں، خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی مزاج تھا۔ صحابہ کہتے ہیں ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مزاح کرنے والا کسی کو نہیں دیکھا، کیونکہ مزاح کرنے سے ذہن فریش ہوتا ہے، بات ذہن میں اچھی طرح اترتی ہے۔ اور بڑی بات یہ کہ جو مذاق نہیں، مذاق الگ چیز ہے، مذاق کا مطلب دوسرے کا مذاق اڑانا، یہ غلط ہے۔ مزاح کا مطلب تفریح کی باتیں کرنا۔ تو اس میں جو مزاح کرتا ہے یہ اس کی علامت ہوتی ہے، اس میں تکبر نہیں ہے۔ جس میں تکبر ہوتا ہے نا وہ مزاح نہیں کرتا، وہ ہمیشہ سیریس رہے گا، گھر میں بھی آئے گا تو ایسے بیگم سے بولے گا چائے لانے میں دیر ہو گئی۔ بس ہم نے ایسے بھی لوگ دیکھے، خود بھی ٹینشن، دوسروں کو بھی۔ کوئی بچہ تھوڑا سا بول دیا، ہنس دیا، باپ بیٹھا ہوا سامنے، تم ایسی آ رہی ہو، تھوڑے دنوں میں برین ہیمریج ہوگا، آج حضرت دنیا سے تشریف لے۔ اور جس کی طبیعت میں مزاح ہوتا ہے تو وہ خود بھی خوش رہتا ہے، کچھ چھچورا پن نہ ہو کہ ہر وقت ہی مذاق، یہ تو غلط ہو جائے گا نا، تھوڑا بہت، جیسے وہ چھوڑو رہنے۔ آج مجھے کسی نے، ہمارے جامعہ کے استاذ نے ایسا لطیفہ سنایا کہ اتنا مزہ آیا۔ انہوں نے لطیفہ سنایا کہ ایک آدمی، اس کی بیوی کو کتے نے کاٹ لیا اور وہ مر گئی۔ اب بڑا حادثہ تھا بھائی زندگی میں، ہزاروں لوگ پہنچ گئے لائن لگا کے نا تعزیت کے لیے، تعزیت کرنے والوں کو اتنا رش کے لائن لگی ہوئی ہے، وہ تاحت نگاہ لوگ ہی لوگ نا، تعزیت کا نمبر نہیں آ رہا۔ اتنے میں ایک آدمی لائن توڑ کے بھاگتا ہوا آیا، کنارے پہ لے جا کے اس کو بولتا ہے کہ یار کتا ایک دن کے لیے مل جائے گا، یار وہ کتا ایک دن کے لیے ادھار مل جائے گا۔ اس نے ایک تھپڑ لگا کے بولا جا لائن میں کھڑا ہو جا، تو کیا سمجھتا ہے تعزیت کے لیے آئے ہوئے سارے کتے کے لیے آئے ہوئے، سب نے درخواستیں جمع کرائی ہوئی، 6-7 مہینے بعد 13 نمبر بھی، کیا سمجھ رہے؟ اچھا خیر، دیکھو یار، جب شادی نہیں ہوتی تو ہر وقت شادی نہیں ہو رہی، شادی نہیں ہو رہی، شادی نہیں، جب ہو جاتی ہے تو کتا ادھار لینے کے لیے پہنچے ہوتے ہیں یار۔ ابھی وہ ایک بچے نے اپنے باپ سے پوچھا نا، ابا ہر آدمی شادی کے بعد پچھتاتا ہے مگر پھر بھی کرتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ ابا نے کہا بیٹا عقل ٹھوکریں کھانے سے آتی ہے، بادام کھانے سے نہیں آتی۔